जितनी भी 62 काउंटीज़ हैं इस न्यूयॉर्क में, तो हम पूरे 62 काउंटीज़ में हम लोग काम करते हैं। मैं बहुत दूर-दूर तक 4-4 आवर्स तक मैं ट्रैवल करती हूँ, जहाँ पे मैं देखती हूँ कि हमारे अपने लोग हैं, जहाँ पे मस्जिद हैं, तो मैं अमूमन जाती हूँ मस्जिद, तो मैं मस्जिद में लोगों को अनाउंस कर देती हूँ, लोगों को बता दे देती हूँ, उसके सामने टेबल लगा देती हूँ, अपने जितनी भी फ्लायर ब्रोशर्स हैं वो दे देती हूँ। वालेकुम हिदायत साहब, थैंक यू आने का बहुत-बहुत शुक्रिया। मैं अमेरिका में सबसे पहले एज़ अ स्टूडेंट आई थी 2007 में एक सर्टिफ़िकेट प्रोग्राम पे। फिर उसके बाद मैं फिर पाकिस्तान चली गई, क्योंकि मैं वहाँ पे भी एनसीएचडी में एज़ अ प्रोग्राम मैनेजर वॉलंटियरिज़्म फॉर कम्युनिटी काम करती थी। फिर ये 2007 में था। फिर उसके बाद मैं पाकिस्तान से 2009 में फिर वापस आई अमेरिका में। 2009 से हूँ और अब 2022 चल रहा है और थैंक गॉड अभी मैं अमेरिकन सिटीज़न हूँ। काम तो मैं बहुत ज़्यादा कर रही हूँ, 2009 से बहुत ज़्यादा अचीवमेंट है, लेकिन ख़ुसूसन जो आप इस ऑफ़िस में बैठे हैं, ये ऑफ़िस है डायरेक्ट केयर का और डायरेक्ट केयर में एज़ अ ब्रांच मैनेजर काम करती हूँ। ये डायरेक्ट केयर जो है, ये एक सीडीपेप होम केयर एजेंसी है। सीडीपेप का मतलब है कंज्यूमर डायरेक्टेड पर्सनल असिस्टेंट प्रोग्राम। ये है कि पेशेंट अपना केयर, अपनी सर्विसेज खुद डायरेक्ट करता है या करती हैं। ये अमेरिका है, यहाँ पे सीनियर्स डिसेबल लोगों के लिए स्पेशल सर्विसेज हैं और ये सर्विसेज हैं, ये स्पेशल सीनियर लोगों के लिए है, डिसेबल लोगों के लिए है और जो लोग इन नीड हैं, जो पेशेंट इन नीड है सर्विसेज के लिए कि उनका टेक केयर किया जा सके, तो उनके लिए हम केसेस बनाते हैं। अब ये कि सपोज़ किसी के घर में ग्रैंड पेरेंट्स हैं और ग्रैंड पेरेंट्स खुद अपना टेक केयर खुद नहीं कर सकते, उसका कोई बेटा, बेटी, बहू या ग्रैंड चाइल्ड टेक केयर करता है, तो ऐसे लोगों के लिए हम केसेस बनाते हैं और फिर जब केसेस बन जाती हैं, तो जितने आवर्स अप्रूव हो जाते हैं मेडिकेड और इंश्योरेंस की तरफ से, तो उतने आवर्स की हम टेक केयर करते हैं और फिर हम यहाँ से उनको सैलरी देते हैं और इनका जो सैलरी पैकेज अभी चल रहा है, हर इंश्योरेंसेस के अपने-अपने रेट्स हैं। $17 इन आवर से लेके $22 इन आवर तक है। ये टोटल इंश्योरेंस के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन-सा बंदा कौन से इंश्योरेंस के लिए क्वालिफ़ाई करता है। इसमें एचएमओ इंश्योरेंसेस भी हैं, इसमें एमएलटीसी जिसको मैनेज लॉन्ग टर्म केयर बोलते हैं, वो इंश्योरेंसेस भी हैं। और थैंक गॉड ये ऑफ़िस मैंने शुरू किया था ब्रांच मैंने स्क्रैच से ज़ीरो से शुरू किया था सितंबर 11, 2017 से और अब माशाल्लाह से इस ऑफ़िस के अंडर मैंने मोर देन 800 पेशेंट को जिसमें सीनियर्स है, डिसेबल्स को सर्विसेज़ प्रोवाइड किए हैं और मोर देन 900 फैमिली मेंबर्स को जॉब्स प्रोवाइड करके दिए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और ये 5 साल के अंदर-अंदर 900 तक जॉब्स क्रिएट करना, तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है और अल्लाह ताला का मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे ये पोज़ीशन दी है और हिम्मत भी दी है और इतना नॉलेज और स्किल्स भी दिए कि मैं इन लोगों की मदद कर रही हूँ। और इतनी अचीवमेंट्स जो हैं अब तक हो रही हैं और इंशाल्लाह जारी हैं। माशाल्लाह मेरे पास बहुत अच्छी टीम भी है अब और बहुत अच्छे काम चल रहे हैं। जो सारी अचीवमेंट किसी लीडर, किसी मैनेजर पे सारी अचीवमेंट उसके हार्ड वर्क का नतीजा नहीं होता। ये एक पूरी टीम वर्क होती है। मेरे ऑफ़िस में मेरे साथ 2 कोऑर्डिनेटर काम करती हैं, जिसमें फ़िरोज़ा हक है, नायाब चौधरी है और इसके अलावा मेरे साथ इनटेक और एनरोलमेंट की पोज़ीशन पे सुल्ताना काम करती हैं। तो हमारे ये एक छोटी-सी टीम है और माशाल्लाह अचीवमेंट बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे हम हर लैंग्वेज के लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें उर्दू लैंग्वेज है, पश्तो लैंग्वेज है, पंजाबी है और बंगाली है, हिंदी है, इंग्लिश है और इसके अलावा स्पेनिश कम्युनिटी को, इन सब कम्युनिटी को, अफ्रीकन कम्युनिटी, इन सब को हम इस ऑफ़िस से डील कर रहे हैं। तो ये शुक्र थैंक गॉड कि ऑल डाइवर्स कम्युनिटी जो हैं, वो हमारे इस ऑफ़िस से बेनिफिटेड हो रही हैं और हम अपनी सर्विसेज सबको प्रोवाइड कर रहे हैं। बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि लैंग्वेज जो है इस कंट्री में बहुत बड़ी बैरियर है लोगों के लिए। अगर आप लोगों को सर्विसेज़ अपनी लैंग्वेज में प्रोवाइड करके दे दो, तो आप बहुत ज़्यादा कम्युनिटी को कवर कर सकते हैं।
ہمارے اس آفس کا مقصد اوپننگ کا ہی یہی تھا کہ ہم اپنے جتنی بھی ڈائیورس کمیونٹی ہے، ہم نے اپنی ساری لینگویج کے لوگ رکھے ہیں. سب سے پہلے اردو لینگویج یا بنگالی لینگویج یا پشتو لینگویج، اس کے لیے لوگ اویلیبل نہیں تھے. اس وجہ سے جب لوگ اویلیبل نہیں تھے تو لوگوں کو پتہ بھی نہیں تھا کہ اس طرح کی سروسز بھی اویلیبل ہیں امریکہ میں. اس کے بعد یہ کہ جب سے میں نے یہ آفس شروع کیا، میں کمیونٹی میں گھر گھر گئی ہوں، میں نے لوگوں کو انفارم کیا ہے، میں ایونٹس پہ گئی ہوں، میں نے اپنے ٹیبل لگائے ہیں، میں نے ہر جگہ پہ اناؤنس کیا ہے کہ یہ اس طرح کی سی ڈی پی سروسز ہیں اور ہماری اپنی لینگویجز میں اویلیبل ہیں آپ لوگوں کے لیے، اور آپ لوگ اویل کر سکتے ہیں. تو جب میں نے پیغام دے دیا لوگوں کو اپنی لینگویج میں، لوگوں نے اس کو اپنا لیا اور لوگوں نے اس سے فائدہ بھی اٹھایا. جو ابھی میں آپ کو 900 جابس کی میں بات کرتی ہوں، یہ 900 جابس آج سے 5 سال پہلے نہیں تھی. کیوں نہیں تھی؟ یہ سروسز تھی پر لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ اس طرح سروسز بھی ہیں. جب یہ آفس ہم لوگوں نے اسٹیبلش کیا اپنی کمیونٹی کے لیے، تو ہم نے اپنی کمیونٹی کو اچھا پیغام بھی دے دیا، اور ہم نے کمیونٹی کو یہاں اس کنٹری کے رولز ریگولیشن کا اور سروسز کا اور فیسلٹیز کا پتہ چلا. تب جا کے وہ ہمارے پاس آئے اور ہم نے سروسز دی، اور ہم ابھی بھی اس پہ ہیں. اب یہ صرف اونلی بروکلن کی حد تک نہیں ہے، یہ پورے NYC میں جو ہمارے جتنی 5 بوروز ہیں اس میں ہیں، اور اس کے علاوہ لانگ آئیلینڈ اپ اسٹیٹ تک جتنی بھی 62 کاؤنٹیز ہیں اس نیو یارک میں، تو ہم پورے 62 کاؤنٹیز میں ہم لوگ کام کرتے ہیں. میں بہت دور دور تک 4 آورز تک میں ٹریول کرتی ہوں، جہاں پہ میں دیکھتی ہوں کہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، جہاں پہ مسجد ہیں تو میں عموماً جاتی ہوں مسجد، تو میں مسجد میں لوگوں کو اناؤنس کر دیتی ہوں، لوگوں کو بتا دیتی ہوں، اس کے سامنے ٹیبل لگا دیتی ہوں، اپنے جتنی بھی فلائر بروشرز ہیں وہ دے دیتی ہوں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. جب لوگوں کو پتہ چلتا ہے تو تب جا کے ہمارے پاس آ رہے ہیں اور سروسز اویل کر رہے ہیں. ہدایت صاحب، جو آپ نے بات کی پختون کلچر کی، میں پختون کلچر سے ہوں، میں ایک پختون عورت ہوں، اور یہ جو ورڈ پختون کا نام ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورتیں ہاتھ نہ بٹائیں. ٹھیک ہے، عورت چاہے جس کلچر میں بھی ہو، جس کنٹری میں بھی ہو، جس جگہ سے ہو، اگر عورت کے اندر ٹیلنٹ ہے تو ٹیلنٹ ضرور سامنے آ جاتا ہے، خود آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ جہاں تک خواتین کی بات ہے کہ خواتین باہر نہیں آ رہی، ہاں جیسے میں نے پہلے بات کی کہ لینگویج بیریئر، ہماری خواتین زیادہ تر پختون زیادہ تر ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، پر جو تھوڑی بہت ہیں ان کو پھر انگلش بولنے کا بہت ہرڈل ہے، جو کہ باہر وہ کام نہیں کر سکتی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرے آفس میں نے پختون لڑکیوں کو بھی یہاں پہ میں نے اپرچونٹی دی ہے. جب اپرچونٹی ملتی ہے وہ آ جاتی ہیں. اس کے علاوہ جو دوسری اپرچونٹی ہم نے خواتین کو پرووائڈ کی ہے وہ ہے کہ یہ سینئر کا جو ٹیک کیئر کرتے ہیں گھروں کے اندر، یہ ساری خواتین کر رہی ہیں. جتنی بھی بیٹیاں ہیں، بہو ہیں، وہ زیادہ تر یہ کام کر رہی ہیں. ان کو گھر کے اندر سیلری مل رہی ہے اپنے سینئر کے ٹیک کیئر کے لیے، اپنے گھر میں ایک ڈسیبل بندے کے ٹیک کیئر کے لیے گھر کے اندر وہ ماشاءاللہ کمائی کر رہے ہیں. اور ابھی پینڈیمک میں جب انٹرسٹ ریٹ رو ہوا تھا، ہمارے لوگوں نے آلموسٹ 50% تک کے لوگوں نے اپنے گھر خریدے. وہ اپنے گھر کیوں خریدے؟ وہ اپنے گھر اس لیے خریدے کہ ابھی ان کے گھر میں ڈبل انکم آ رہی ہیں. ایک انکم آدمی باہر سے لے کے آ رہا ہے، اور ایک انکم خاتون جن ہماری سروسز جن کو آمدنی آ رہی ہیں وہ سیونگ کر رہے ہیں. اور اسی سیونگ نے لوگوں نے کیا کیا کہ ڈاؤن پیمنٹ کر کے اپنے لیے گھر خرید لیے. اور میرے پاس تھاؤزنڈس کی تعداد میں اپلیکیشن آئے ویریفیکیشن کے لیے. اور یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے جو کہ امریکہ کی تاریخ میں پاکستانیوں نے جتنی تعداد میں گھر خریدے، واحد ابھی اس ٹائم پہ ان لوگوں نے پروف کر کے دیا کہ واقعی پاکستانی کیا کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ ہدایت الرحمان صاحب. مردان ٹی وی کا بھی بہت بہت شکریہ. میں اپنا پیغام آپ کے میڈیا کے تھرو اپنی کمیونٹی کے لوگوں کے لیے دینا چاہتی ہوں کہ جن کے گھر میں سینئر ہیں یا ڈسیبل ہیں اور وہ اپنا خود ٹیک کیئر کر رہے ہیں تو پلیز وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ ڈائریکٹ کیئر کا آفس 834 کونی آئلینڈ ایونیو، بروکلن NY 11218، یہ ہمارا ایڈریس ہے. ہمارا آفس، ہمارے دروازے کھلے ہیں، اینی ٹائم واک اینڈ ویلکم. سو آ سکتے ہیں پلیز. تھینک یو.